यूके में क्या हो रहा है, यूके रॉक्ड बाय राइट्स, बाय फार राइट पीपल राइट्स एंड एंटी मुस्लिम राइट्स, एंटी इमिग्रेंट्स राइट्स, और उसके ऊपर इलोन मस्क ने ये कहा है कि यूके के अंदर सिविल वॉर हो जाएगी। बरतानिया में सफेद फार्म नस्ल परस्तों के पुरतशद्दुद मुजाहिरों के खिलाफ लंदन में लाखों अफराद सड़कों पर आ गए। इस मौके पर उन्होंने नस्ल परस्तों के खिलाफ डट जाने का ऐलान किया। इसराइल तमाम हदें पार करके पागलपन पर उतर आया है। आज ईरान में हमास रहनुमा को निशाना बनाया है, कल कोई और मुल्क हो सकता है। यूके में बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी मुकीम है, सिर्फ पाकिस्तानी नहीं है, दुनिया भर से वहाँ पे नेशनलिटीज़ मौजूद हैं। पिछले चंद दिनों में यूके के एक हिस्से में नस्ल पर मबनी फसादात तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन हंगामे फूट पड़े। कॉन्सर्ट था और वहाँ साउथ पोर्ट पर, वहाँ पर 3 छोटी लड़कियों का, बच्चियों का उनको छुरियां मार के मार दिया गया। और जिसके ऊपर इल्ज़ाम आया और कहा गया कि इस लड़के ने मारा है, जो कि 17 साल वो लड़का, उसके बारे में ये अफवाह फैल गई या लोगों को ये पता चला कि ये जिसने इन बच्चियों को मारा है वो एक मुसलमान है, और वो मुसलमान अपने मुल्क से आया है यूके में, और वहाँ पर वो पनाह हासिल करने के लिए आया। तो उसके बाद ये राइट्स स्टार्ट हुए और फिर यहाँ तक पहुँचा है ये दंगा फसाद, और एक ऐसे सीन क्रिएट हो चुका है कि जिसमें ऐसा नज़र आता है कि ये यूके में हो क्या रहा है। ऐसा लगता है कि जंग लगी हुई है यूके के अंदर, जो इस वक्त गली गली, हर चौक गली, सड़क पर फसाद हो रहा है। लेकिन वो लड़का जिसका नाम एक्सल बताया जाता है, 17 इयर्स का वो लड़का, मुसलमान नहीं, लेकिन ये लोगों को पता चलने के बावजूद, लोगों को बताया गया, ये खबर भी अब बाहर आ चुकी है, लेकिन वो राइट्स ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। कहा ही जा रहा है कि इसके पीछे एक हिस्ट्री है, और हिस्ट्री भी वो कि जो रीसेंट, यानी उसके पीछे हिस्ट्री नहीं बल्कि प्रेजेंट है, रीसेंट हिस्ट्री भी और प्रेजेंट भी है। इससे पहले बहुत सारे ऐसे इवेंट्स और वाक़यात हुए हैं यूके के मुख्तलिफ शहरों में, और कुछ सिटीज़ यूके के ऐसे हैं कि जहाँ पर ऐसे कई वाक़यात हुए जिसमें ऐसे केसेस में मुस्लिम्स का और पाकिस्तानियों भी उसमें कई एक शामिल थे, जिनका नाम आया कि वहाँ पर लड़कियों के साथ उनके ऊपर ये हमला किया गया है या इस तरह के जराइम हुए। तो जराइम की जो खबरें आती रहीं वो बहुत ज़्यादा बढ़ती रहीं। तो क्या इस वक्त जो हो रहा है, ये पिछला जो मलबा है अंदर वो भी इकट्ठा हो चुका है, या ये जो चिंगारी है वो एक ऐसी लगी है कि वो इस हद तक फैल गई है कि ये पता चलने के बावजूद कि जिसने ये कत्ल की है वो मुसलमान नहीं है, फिर भी वो राइट्स ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। इलोन मस्क ने इसके ऊपर कहा है कि यूके में ये जो राइट्स हैं, अब यूके में सिविल वॉर होगी और आप देखेंगे कि उसको रोका नहीं जा सकेगा। अब इलोन मस्क ने ये इसलिए कहा, पहले मैं ये बताती हूँ कि इलोन मस्क के ये कहने पर किस लिए कहा, ये बात मैं बताती हूँ आपको। उन्होंने जब ये बात की अपने ट्विटर पे, तो उसके ऊपर उनको बहुत ज़्यादा बैकलैश आया है और यूके की कई अथॉरिटीज़ ने उनको क्रिटिसाइज़ किया है और कहा है कि इलोन मस्क ने ये जिस किस्म की बात की है ये जो है वो जस्टिफाइड नहीं है और इनको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, इनको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाना चाहिए। जाहिर है कि आप किसी भी कंट्री के बारे में जब आप ये कहेंगे कि उसमें जो है वो सिविल वॉर होगी, अब तो लोग तो उसको बुरा मानेंगे, लेकिन पहले ये आपको बताते हैं कि ये इलोन मस्क ने जो कंट्रोवर्शियल कमेंट्स दिए हैं इसके ऊपर फार राइट्स की जो बात की है, वो कह रहे हैं कि ऑनलाइन मिस इन्फॉर्मेशन ग्रिपिंग द कंट्री, और जो उनके पॉलिटिशियंस हैं कुछ, उन्होंने इसके ऊपर गम और गुस्से का इजहार किया है और उस पर कहा है कि जो उन्होंने ये कमेंट्स किए हैं उसके ऊपर उनको ये शर्म आनी चाहिए, उनको ये अल्फाज वापस लेने चाहिए। ये ऐसा क्यों कहा? जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी उनके कमेंट्स पर कमेंट किया है। तो जो इलोन मस्क हैं उन्होंने ट्विटर पर जब ये बात की कि ये जो इस वक्त एहतजाज हो रहा है तो ये तो यूके के अंदर सिविल वॉर होने जा रही है, तो उन्होंने ये कहा, आप कह सकते हैं कि ये लिखा गया कि मस्क लेटर डबल डाउन highlighting complaints that British justice system treats Muslims more leniently than far rights activists and comparing British crackdown on social media users to the Soviet Union.
ایک تو ٹرمپ کہہ رہے ہیں، ایلون مسک نے یہ کہا کہ اس وقت جو وہاں کا جسٹس سسٹم ہے، تو جو مسلمان ہیں جن کے خلاف یہ احتجاج ہو رہا ہے ان کے ساتھ نرمی سے برتاؤ کیا جا رہا ہے، جبکہ جو یہ فساد کر رہے ہیں یا جو یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کی نظر میں ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے یو کے جو جسٹس سسٹم ہے اس کے پر بھی سوال اٹھایا، پھر ساتھ میں یہ بھی بات کی جو آن لائن سوشل میڈیا پر جو مس انفارمیشن پھیلتی رہتی ہے اس کے متعلق بھی انہوں نے بات کی۔ اس وقت میرے سامنے فرانس 24 سے لے کر اور بھی 2-3 جو بلومبرگ سے لے کر واشنگٹن پوسٹ تک یہ پبلش ہوا ہے، تو وہ اس پہ یہ کہا گیا یوز آف لینگویج سچ ایز اے سول وار از نو وے ایکسیپٹیبل۔ الیگزینڈر جو ان کے پولیٹیشین انہوں نے ٹائمز ریڈیو کو بتایا، اور انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیس آفیسرز بینگ سیریسلی انجرڈ، بہت زخمی ہوئے ہیں، بلڈنگز سیٹ الائٹ، اینڈ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایوری ون ہیز اے پلیٹ فارم شوڈ بی ایکسرسائزنگ دیئر پاور رسپانسبلی، یعنی یہ کہ جو ان کا پلیٹ فارم ہے ٹویٹر ایکس، اس کے اوپر ان کو رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اب آپ اگر یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایلون مسک نے یہ بات کیوں کی، تو اس وقت ایسی ویڈیوز چل رہی ہیں جس میں پولیس اور وہاں کے لوگ آمنے سامنے ہیں، یعنی جو پروٹیسٹ کریں اور پولیس اب آمنے سامنے فیس ٹو فیس آ چکی ہے۔ اور آپ سوچئے کہ جب 100 لوکیشنز پر ایٹ لیسٹ یہ ہوگا کنٹری بھر میں، تو پھر حالات کہاں پر پہنچیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ ایلون مسک نے یہ دیکھ کر، کیونکہ پہلے تو لوگ صرف پروٹیسٹ کر رہے تھے نا، پولیس کھڑی دیکھ رہی تھی، اب جب انہوں نے آگ لگانی شروع کر دی اور یہاں تک حالات پہنچے کہ بتایا گیا ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے پروٹیسٹ، لیکن اتنی آگ پھیل چکی ہے پورے یو کے میں کہ اس کو روکا نہیں جا پا رہا۔ تو اس کے معاملہ ظاہراً ایک بہت ہی انفارچونیٹ واقعہ کا تھا جس کے اندر 3 بچیوں کا قتل ہوا، ایک لڑکا اس میں پکڑا گیا، 17-18 سال اس کی عمر ہے۔ اس کی شناخت کے بارے میں پولیس نے اپنی روایت کے مطابق معلومات مکمل فراہم نہیں کی، یہ ان کا وہاں پر قانون اور قاعدہ ہے، جس کو داہنے بازو والی تنظیموں نے بنیاد بنا کر مسجد پر حملہ کر دیا اور اس کے بعد ہنگامے پھوٹ پڑے۔ جو وہاں کی حکومت ہے، نئے نئے وزیر اعظم آئے ہیں، انہوں نے اس کے اوپر بڑا سخت سٹینڈ لیا ہے، لیکن یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ یہ ہنگامے رک جائیں گے، لیکن آہستہ آہستہ مختلف شہروں سے اس کی رپورٹ آ رہی ہے۔ تو ہمیں 3 بچوں کو قتل کیا گیا، اور جو جیسے آپ نے کہا کہ وہاں پہ جو انیشیل انفارمیشن تھی اس کو پولیس نے صرف اس لیے اس وقت ریلیز نہیں کیا چونکہ جو اٹیکر تھا وہ 17 ایئرز کا تھا، اور اس میں جو ڈیلے ہوا اس کی بنیاد پر جو فار رائٹ گروپس ہیں، جو اینٹی مسلم، اینٹی پاکستانی اور اسلاموفوب گروپس ہیں، انہوں نے سب سے پہلے یہ ٹویٹر پر یہ خبر چلانا شروع کی کہ وہ جو 17 سالہ لڑکا ہے یہ کہ وہ مسلمان ہے، اور یہ کہ وہ غیر قانونی طریقے سے یو کے آیا تھا اور ہمارے جو وہ پیسے یہاں پہ آگے کھا رہا، اور یہ کہ وہ ایک انلیگل امیگرینٹ تھا جس نے اسی طرح جو انگلش بچوں کو مارا ہے جس طرح کے بہت سارے مسلمانوں نے اس سے پہلے زیادتیاں کی ہیں۔ اور جو ایکو چیمبر ہے جو ٹویٹر کا اور جو ایکس کا، وہاں سے یہ ساری بات سٹارٹ ہوئی، اس چیز کو چیک نہیں کیا گیا، لیکن جو فسادات جو سب سے پہلے جہاں ساؤتھ پورٹ ہے وہاں پر شروع ہوئے، جس میں وہاں پر جو مقامی مسجد تھی اس مسجد کے اوپر اٹیک ہوا، اور جب اس مسجد سے اٹیک پہ پہلے ہی یہاں پر جو کورٹ میں اس کا نام لے لیا گیا اور یہ کلیئر ہو گیا کہ جو اٹیکر تھا وہ ایکچولی اس کے ماں باپ روانڈا سے ہیں، وہ مسلمان بھی نہیں ہے، پاکستانی بھی نہیں ہے، کرسچن ہے، اور خود وہ ایک کرسچن سکول میں پڑھتا تھا۔ لیکن یہ ساری چیزیں جن لوگوں نے فسادات کیے ان کے لیے میٹر نہیں کرتی، چونکہ ان کا جو ایجنڈا کچھ اور تھا، چونکہ وہ اینٹی امیگریشن ہے، اور ان کو اس وقت طلعت صاحب یہاں پہ جو گرمیوں کی چھٹیاں ہیں یہاں پر، اور جب چھٹیاں ہوتی ہیں آپ کو یاد ہوگا یہاں سب سے زیادہ پروٹیسٹ گرمیوں کی چھٹیوں میں ہوتے ہیں، ایسے فسادات سب سے زیادہ گرمیوں کی چھٹیوں میں ہی ہوتے ہیں، چونکہ اس وقت جو بہت سارے پیرنٹس بھی گھر پر ہیں، بچے بھی گھر پر ہیں،